शेख शेख, हम्म। एक इंसान अपना तवक्कुल और ईमान बढ़ाने के लिए, मतलब अल्लाह ताला पे, हम्म। मतलब जो एक मजबूत तवक्कुल होना चाहिए और ईमान भरोसा, वो हम्म। बढ़ाने के लिए इंसान को क्या क्या चीजें करनी चाहिए, ताकि आज के दौर में जैसे हम देखते हैं कि इंसान का तवक्कुल बहुत कमजोर हो चुका है। जी। तो उसके लिए आप क्या नसीहत करते हैं, क्या कैसे वो। कुछ भी करना नहीं है, इसमें कुछ करना नहीं रहता है, बस ईमान को मजबूत करना होता है। इसमें कोई अमल नहीं है कि आप ये आयत पढ़ते रहेंगे या ये जिक्र करते रहेंगे तो आपका तवक्कुल बढ़ जाएगा। जैसे लोग आम तरीके से ऐसे मौके पर कहते रहते हैं ना कि आप बार बार पढ़ो हस्बुनल्लाहु निअमल मौला व निअमल वकील, तो मैं आपको ऐसा कुछ जो है कहने वाला नहीं हूँ, इसीलिए ये बात कह रहा हूँ कि कोई आयत या कोई हदीस पढ़ने से नहीं होता ये, कोई चीज जबान से कहने से ये चीज नहीं आती है। बल्कि जब कभी भी आपको लगता ऐसा है कि आप शायद किसी परेशानी में हैं, कोई भी चीज हो, वहीं पर इंसान की आजमाइश होती है और उसके ईमान का इम्तिहान होता है, उसके तवक्कुल का इम्तिहान होता है। तो वहां अपने आप को मजबूत रखना पड़ता है कि हमारा तवक्कुल अल्लाह पर है और हम उसको मजबूत करेंगे। हर परेशानी उठा लेंगे लेकिन हराम की तरफ नहीं जाएंगे। जैसे अभी हमारे भाई का जो सवाल था उसमें क्या है, अब तवक्कुल यहाँ पर जाहिर होता है और यहीं से उसको मजबूत करना होता है। जब आदमी किसी इस तरह की परेशानी में मुब्तला हो जाता है तो तवक्कुल, अल्लाह पर तवक्कुल, ये ईमान, उसमें मजबूती कब आएगी? जब आदमी ये सब चीजें नहीं लेगा, हराम की तरफ नहीं जाएगा, ये सोच लेगा कि मेरा अल्लाह पर तवक्कुल है, अल्लाह ताला कोई ना कोई इंतजाम करेगा जो मेरे लिए जायज शक्ल होगी। तो यह तवक्कुल बढ़ता है। अभी एक दो दिन पहले एक सवाल आया था मेरे पास, जो है वो घर को लेकर के, जमीनों को लेकर के। कोई साहब है तो उन्होंने कोई घर 8-10 साल पहले हालांकि खरीदा है, लेकिन हमेशा से जब से कि उन्होंने लिखा था सवाल में कि जब से उन्होंने घर, वो जमीन खरीद, तब से वो परेशानी में मुब्तला है। कभी वो बीमार रहते हैं, कभी बीवी बीमार होती है, कभी बच्चे बीमार होते हैं, कभी ये होता है, कभी वो होता है, दुनिया भर की परेशानी। तो अब क्या उनको लगता है कि इसको बेचो, यही जमीन जो है सबब बन रही है हमारी इन परेशानियों की। किसी ने यहाँ जादू कराया होगा, किसी ने टोना कराया होगा, किसी ने ये किया होगा, किसी ने वो किया होगा। अब यहीं पर तवक्कुल बढ़ता है। अब क्या करना है? अल्लाह पर भरोसा, नहीं भाई इसकी वजह से कुछ नहीं है। अल्लाह जो चाहता है वो होता है, लोगों के चाहने से कहाँ कुछ होता है जो है। तो अल्लाह जो चाहेगा वो होगा। अगर उसने हमारे लिए ये मुसीबत लिखी है तो ठीक है, अल्लाह पर तवक्कुल है, वही उसको दूर कर देगा। इसकी वजह से जमीन बेच करके नहीं भागेगा वो। तवक्कुल यहाँ मजबूत होता है। और अगर जमीन बेच करके भाग गया तो यहीं से तवक्कुल कमजोर, यही शक्ल होती है मेरे भाइयों। यहां से तवक्कुल उसका कमजोर होने लगता है। तो आपकी जिंदगी में जब इस तरह की चीजें आती है ना, तो वहीं पर डटे रह जाइए। तो अल्लाह ताला तवक्कुल जो है, तवक्कुल करते हुए अल्लाह ताला पर, तो आपका तवक्कुल ऐसे ही बढ़ता जाता है अल्लाह पर। तो ये शक्ल होती है। मैं ये कहना चाह रहा था कि किसी खास आयत या कोई जो है जिक्र करने से तवक्कुल बढ़ जाएगा, और मैं आपको बताऊं कि आप ये करो तो बढ़ जाएगा, तो ऐसा कहीं किसी हदीस वगैरह में नहीं है। और लोग अपनी तरफ से इस तरह की बातें कहते रहते हैं कि ये आयत पढ़ो और ये जिक्र करो तो तवक्कुल बढ़ जाएगा। ये लोगों की बातें होती हैं जी। नहीं, शेख, एक्चुअली मैं उसके बारे में नहीं पूछ रहा था कि कोई वजीफा हो, लेकिन आमतौर हम्म। से कुछ जो उलमा कहते हैं कि आप जो है ना नेक अमाल ज्यादा से ज्यादा करो, अल्लाह की मतलब अस्मा सिफात को ज्यादा जानो, तो उसकी वजह से आपका तवक्कुल बढ़ेगा, जितना आप अल्लाह को कभी भी जो जानोगे। है अस्मा और सिफात को यहाँ पर भी जो है याद रखिएगा कि जैसे अब आजकल एक सिलसिला और शुरू हो गया है कि वो लोगों को जो है ये नाम याद करवाए जाते हैं। याद करने से कुछ नहीं होने वाला है। इसके मुकाबले में अस्मा और सिफात को जानो का मतलब क्या है
کہ اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کے ساتھ کیا صفات ہے اس کی، اور ان صفات کے تقاضے کیا ہیں۔ اس پر میرے کافی دروس ہیں، اسما اور صفات کی ایک ایک جی جی نام کی شرح کیا ہوا ہے میں نے، اور وہاں ان کے تقاضوں کو بیان کیا ہے۔ اس کو یا جو ہے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے، اس سے توکل بہت بڑھے گا آپ کو۔ لیکن یہ وہی ہے، اس کو سمجھنا ہے۔ وہ اسما اور صفات کے ورد کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے جو ہے، تو ورنہ پھر وہی ہوگا کہ زبان سے کیا کہہ رہے ہیں، ایک بات تو ہم کہہ رہے ہیں لیکن اس میں کیا ہے ہم کو کچھ پتا نہیں۔ اس کو عربک میں ایک بڑا مشہور جملہ ہے، کہتے ہیں یرددون تردید الببغاء، کہ وہ طوطے کی طرح سے اس کو رٹے ہوئے ہیں اور اس کو ایسے ہی زبان سے بول رہے ہیں، سمجھتے نہیں ہے کہ کیا ہے اس کا تقاضا، کیا ہے اس پر عمل کیا کرنا ہے۔ تو یہ طوطے والی کہانی تو بہت مشہور رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ بھی جو ہے اسے سنے ہو۔ میں نے کسی چھوٹے رتھ میں شاید ہندی میں پڑھا تھا میں نے اس کو، تو اسی کا یہ عربی جو ہے یہ ہے کہ طوطے کی طرف سے رٹ لگانا کہتے ہیں اس کو، تردید الببغاء۔ کہ ایک آدمی نے ایک مرتبہ دیکھا کہ ایک شکاری اپنا جال بچھایا ہوا ہے اور پرندوں کے شکار کرنے کے لیے دانہ ڈال دیتے تھے، تو دانا دیکھ کر کے وہ آ کے بیٹھتے تھے اور اس پر جال ہوتا تھا، وہ پرندے اس کو نہیں دیکھتے، تو جیسے ہی دانا کھانے کے لیے نیچے اترتے تھے وہ جال میں پھنس جایا کرتے تھے۔ تو کیا کیا اس شخص نے، ارے بہت اس کو یہ آیا کہ یہ جانور جو ہے پھنس جاتے ہیں، شکاری لے جاتے ہیں، ان کو کیا کریں گے، ذبح کر دیں گے، کھا جائیں گے، بڑی ہمدردی جاگی پرندوں کے بارے میں۔ تو اس نے طوطوں کو، یہ طوطے جو ہے آپ ان کو جو سکھائیں گے تو وہ بولتے ہیں، جیسا آپ بولیں گے ویسا بولنے لگتے ہیں۔ تو اس طرح سے طوطے، یہ پیرٹ جسے آپ کہتے ہیں، پیرٹ جو ہے یہ خریدنا شروع کر دیا مارکیٹ سے، جتنے بھی بکتے ہیں سب خرید کر کے لا کر کے ان کو ایک ہی بات سکھاتا تھا۔ وہ بات کیا تھی کہ ہم پردار جانور ہیں، شکاری کے جال پر کبھی نہیں بیٹھیں گے، اور جب بیٹھیں گے تو پھر سے اڑ جائیں گے، دیکھتے ہی فوراً اڑ جائیں گے، اس میں پھنسنے کے لیے وہ نیچے نہیں جائیں گے۔ تو یہ مطلب اس کو سکھاتا تھا وہ، تو یہی جملے وہ رٹتے تھے، جب اچھی طرح سے یاد ہو جاتا تو چھوڑ دیا کرتا تھا، پھر ایسے ہی جو ہے سکھاتا تھا سارے جو ہے طوطوں کو۔ اس کے بعد پھر ایک دن ایسے ہی گزر رہا تھا راستے سے، جنگلی راستے میں ہی ہوتا ہے یہ، نہیں تو آبادی میں تو ایسے طوطے اتنی کثرت سے آتے نہیں ہیں۔ تو وہاں پر اس نے دیکھا کہ جال بچھا ہوا ہے، دانا ڈالا ہوا ہے، اور اس کے طوطے جو اس نے خود سکھا سکھا کر کے چھوڑے ہوئے تھے وہ جال میں پھنسے ہوئے ہیں، اور یہی جملے دوہرا رہے ہیں کہ ہم پردار جانور ہیں، شکاری کے جال میں کبھی نہیں آئیں گے، اور اگر کبھی آئے تو پھر سے اڑ جائیں گے۔ تو وہ وہی جملے جو ہے جال میں پھنسے ہوئے وہ دوہرا رہے ہیں۔ تو اس طرح سے طوطوں کی طرف سے رٹ لینے سے کوئی چیز، اس کا کوئی اثر آپ کے ایمان پر نہیں آتا ہے، کسی چیز پر نہیں آتا ہے۔ آپ چاہے کتنے بھی نیک عمل کر لو، لیکن اللہ پر توکل آپ کا نہیں بڑھے گا جب تک کہ آپ، جب توکل کا موقع آتا ہے نا، اس موقع پر جو ہے نہیں، جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا۔ میں کسی چیز سے کچھ بھی ڈرتا نہیں، اور کسی طرح کا کوئی خوف نہیں ہے مجھے، اس بیماری سے بھی میں گھبراتا نہیں، کچھ نہیں۔ اللہ پر توکل ہے میرا، اور میں حرام کی طرف ہرگز نہیں جاؤں گا۔ وہاں جب آزمائش کا موقع آتا ہے نا، ڈٹ جائیے، تو اللہ پر توکل ایسے ہی بڑھتا جاتا ہے، جتنا موقع آتا جائے گا اور توکل آپ کرتے جائیں گے اتنا ہی توکل بڑھتا جائے گا۔ انبیاء کی زندگی پڑھیے، سب میں یہی چیز پائی جاتی ہے جی۔ جزاک اللہ شیخ۔ حیاک اللہ۔ شیخ میرا ایک اور سوال ہے کہ